बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हमाद हमीद। नाज़रीन, गुनाह वो किसी भी मजहब में हो तो वो गुनाह ही है। दुनिया में कोई भी जुर्म है, चोरी है, डाका है, जिना है या शराब नोशी है या कोई भी स्मोकिंग है, वो तकरीबन हर मुआशरे में, हर मजहब में उसको गुनाह ही समझा जाता है और उसकी सजाएं मौजूद हैं और उसकी सज़ा होती भी है। अब एक ऐसा अमल जो तकरीबन हर मज़हब में गलत तस्वुर किया जाता है, आज एक ऐसा वाक़या पेश आया कि जिसमें मुसलमान नहीं, हिंदू ख़वातीन ने मक्का जाने की कोशिश की, क्योंकि वो धंधा ही ऐसा था कि उसमें उन्होंने ये नहीं देखा कि मैं हिंदू हूँ, हिंदू औरत हूँ, मेरा इस मज़हब से भी कोई ताल्लुक़ नहीं कि जहाँ मैं जा रही हूँ इस जुर्म के लिए मैं जहाँ जा रही हूँ मेरा तो इस मज़हब के साथ भी ताल्लुक़ नहीं। मगर वो जिस धंधे के लिए जा रही थी उसके लिए उसने मज़हब का नहीं सोचा। उसने कहा मज़हब तो एक गया साइड पे, मगर धंधा है तो उसमें तो कमाना तो पड़ेगा। अब पूरी दुनिया के लोगों ने मज़हब को दूसरी सेकंड प्रायोरिटी पे रख लिया है। पहली प्रायोरिटी पैसा है। पैसा जहां से मर्जी आए, चाहे वो मज़हब को बेच कर ही आए या मज़हब तब्दील करके ही आए, बस पैसा आना चाहिए। नाज़रीन, ये वाक़या है आज कराची के एयरपोर्ट का। कराची के एयरपोर्ट पर दो ख़वातीन जिनका नाम अलीशा देवी और निशु कुमार है। अलीशा देवी और निशु कुमार, ये दोनों ख़वातीन आज कराची से जद्दा उन्होंने लैंड करना था और वहां से उन्होंने मक्का या मदीना दोनों में से किसी एक जगह पर जाना था। और मोस्टली जो इस धंधे में लोग मुलव्वस हैं वो मक्का ज़्यादा जाते हैं, वहाँ रश ज़्यादा होता है, लोग उम्रे के लिए ज़्यादा जाते हैं वहाँ पर, तो इसलिए वहाँ रश ज़्यादा होने की वजह से उसको प्रायोरिटी देते हैं। तो इसलिए मदीने भी वो जाते हैं, मगर उसको वो सेकंड प्रायोरिटी रखते हैं। फर्स्ट वो मक्का ही जाते हैं। वहाँ पर बैतुल्ला शरीफ के बाहर वो अपने धंधे में ये मुलव्वस पाए जाते हैं। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि इमिग्रेशन के जो ऑफिसर्स थे उनको हुआ शक कि अलीशा देवी और निशु कुमार दोनों हिंदू ख़वातीन और ये जा भी सऊदी अरब रही हैं, जद्दा जाके उन्हें उतरना है। तो फिर उनको शक हुआ, उन्होंने फिर इनसे सवालात किए कि जाना कहाँ पर है, जहाँ वहाँ पर जाकर रहना कहाँ पर है, पैसे कितने। तो जब उनसे डिटेल पूछी गई तो उनके पास वहाँ पर जाकर रहने के लिए होटल की कोई बुकिंग नहीं थी, उनके पास वहाँ पर स्टे के लिए कोई पैसा नहीं था, वहाँ पर कोई ऐसी उनके पास कोई सहूलियात नहीं थी कि जिसको देखकर इमिग्रेशन ऑफिसर्स वो मुतमईन हो जाते कि ठीक है ये विज़िट वीज़े के लिए सऊदी अरब जा रहे हैं और इन्होंने जाकर विज़िट ही करना है। तो फिर जब उनको शक हुआ तो उन्होंने फिर अलीशा देवी का उन्होंने वीज़ा और पासपोर्ट चेक किया तो उनको फिर इंकशाफ हुआ कि ये खातून तो पहले ही हमारी ECL लिस्ट में मौजूद है, ये पाकिस्तान से बाहर जा ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि ये खातून पहले ही सऊदी अरब में मक्का में जाकर ये भीख मांगती रही है। वहाँ पर भीख मांगते हुए इस खातून को सऊदी पुलिस ने पकड़ कर जब इसकी इंक्वायरी की, पता चला कि ये हिंदू खातून है और यहाँ पर आकर सिर्फ भीख मांग रही है और है भी पाकिस्तानी, तो उन्होंने इसको डिपोर्ट कर दिया और सीधा पाकिस्तान भेज दिया और पाकिस्तान को केस भेज दिया कि ये खातून इस तरह हिंदू है, आई भी मक्का और वहाँ पर भीख मांग रही थी, तो उन्होंने सऊदी अरब से उसको डिपोर्ट करके पाकिस्तान वापस भेज दिया। अब यहाँ पर सऊदी पुलिस का भी एक रहम दिल का उसका रवैया है कि उन्होंने उसको डिपोर्ट किया, सिर्फ कोई सज़ा नहीं दी, कोई जेल नहीं डाला उसको जेल में और इस तरह कोई और सज़ा नहीं दी, कोई जुर्माना नहीं आयद किया। उन्होंने शायद एक मज़हब चेंज होने की वजह से इसके साथ नरमी का सलूक किया हो और सिर्फ डिपोर्ट कर दिया पाकिस्तान में, और यूँ पाकिस्तान में उसका FIA ने उसका नाम ECL में डाल दिया। अब ये खातून दोबारा सऊदी अरब जाने की कोशिश कर रही थी। अब वो अकेली भी नहीं थी, अलीशा देवी उसके साथ अपनी दूसरी खातून, वो भी हिंदू, जिसका नाम निशा कुमारी है, उसको लेकर अब वो सऊदी अरब जा रही थी। अब उसको पता है कि मैं पहले वहाँ से डिपोर्ट होकर पाकिस्तान आई हूँ, अब दोबारा मैं जाऊँगी तो मेरा वहाँ पर जाकर दोबारा, अब जाहिर है सऊदी अरब के पास भी रिकॉर्ड होगा कि इस औरत को, इस शख्स को हमने यहाँ से डिपोर्ट किया। तो जब ये वहाँ पर पहुँचेगी, पाकिस्तान से अगर बिलफर्ज बच भी जाती, पाकिस्तान से निकल जाती, सऊदी अरब तो जाके पकड़ने के चांसेस भी थे, क्योंकि उनके पास तो रिकॉर्ड होता है कि इसको हमने डिपोर्ट किया। जब वो उन कंप्यूटर सिस्टम है, सारा ऑटोमेटिक सिस्टम है, एक स्कैन पर पूरा डाटा आ जाता है सामने। तो जब वहाँ पर अगर वो पकड़े जाते तो पाकिस्तान की यकीनन बदनामी थी।
تو یہ FIA کا ایک اچھا اقدام ہے کہ انہوں نے یہیں پر چیک کر لیا اور پاکستان کی ایک بدنامی جو دنیا میں ہونی تھی اس سے وہ بچ گئے، کیونکہ آج کل اس کے اوپر بہت زیادہ اس کے اوپر سیریس معاملات چل رہے ہیں، سیریس ڈسکشن چل رہی ہے۔ ابھی ریسنٹلی 2 دن پہلے پاکستان کی کابینہ کا اجلاس ہوا اور وہاں پر باقاعدہ یہ ایشو ڈسکس ہوا کہ گداگروں اور جو وہاں پر جا کر بھکاری ہیں، بھیک مانگتے ہیں، ان کا کیا کرنا ہے۔ تو پھر اس کے اوپر سختی کی گئی ہے پاکستان کی طرف سے، کیوں کہ سعودی عرب کی طرف سے بار بار یہ کہا گیا کہ آپ کے ملک سے لوگ بھیک مانگنے کے لیے آتے ہیں، آپ ویزے جاری کرتے ہیں عمرے کے لیے، حج کے لیے وزٹ، مگر وہ لوگ یہاں پر آ کر بھکاری بن جاتے ہیں، بھیک مانگتے ہیں۔ اس لیے یہ خواتین کے پاس بھی ہوٹل کی بکنگ نہیں تھی، کیونکہ انہوں نے وہاں پر جا کر بھیک ہی مانگنی تھی اور پتہ تھا سڑکوں پر رہ لیں گے، کہیں جگہ ملی وہاں پر لیٹ کر سو جائیں گے، اور یوں پاکستان کا نام روشن کرنا تھا انہوں نے وہاں جا کر۔ تو یہ خواتین آج کراچی ایئرپورٹ پر گرفتار ہوئیں، FIA نے ان کو گرفتار کر کے ہیومن ٹریفکنگ کے ادارے کو ان کو بھیج دیا اور وہاں پر ان کے مزید جانچ پڑتال کر کے پھر ان کو سزا یا جو بھی ان کا معاملہ ہوگا وہ کیا جائے گا۔ مگر یہ دھندا بہت عروج پر ہے پاکستان کے حوالے سے، خصوصاً یہاں سے باقاعدہ گروپ جاتے ہیں جو پلاننگ کے ساتھ وہاں پر جا کر بھیک مانگتے ہیں، وہاں پر جگہ جگہ پر پاکستانی بھکاری ہوتے ہیں، جو ہم اپنے ٹریفک سگنلز پر جو کھڑے بھکاریوں کی سٹوری سنتے ہیں کہ میرا بٹوا گر گیا، میری بائک پنکچر ہو گئی ہے، میرا پیٹرول ختم ہو گیا، میں بائک کو گھسیٹ کر لے کر جا رہا ہوں، میرا پیٹرول ڈلوا دے۔ اور جب آپ ڈلوا دیتے ہیں تو پھر آپ کا تھوڑا سا دور جانا ہوتا ہے، وہ اسی بائک کو وہ کک لگا کر اس کو لے کر جاتے ہیں، یہی وہاں پر جا کر یہ صورتحال اختیار کرتے ہیں کہ میرا بٹوا گر گیا، پیسے نہیں ہیں میرے پاس، میں نے واپس جانا ہے۔ یہ بھی آپ کے بس سٹینڈ پر، ریلوے اسٹیشنوں پر آپ کو ایسے لوگ ملتے ہوں گے کہ پیسے نہیں ہیں، میں نے گھر واپس جانا ہے، کرایہ دے دو۔ تو اس طرح وہاں پر جا کر بھی یہ ایسی ہی حرکتیں کرتے ہیں کہ میرے پاس کرایہ نہیں ہے۔ میرا ایک ویڈیو میں نے خود ویڈیو دیکھی، سعودی پولیس نے اس کو ریلیز کیا تھا کہ ایک مسجد میں 2 پاکستانی نوجوان، انہوں نے کہا کہ ہمارے والد صاحب کی لاسٹ سٹیج ہے، وہ ہاسپٹل ہیں، ڈاکٹر نے ان کا آپریٹ بتایا اور اتنے لاکھ ریال کا ان کا وہ ہے آپریٹ کا لگنا ہے۔ انہوں نے میڈیکل رپورٹس بھی تیار کی ہوتی ہیں، جیسے یہاں پر مسجدوں میں اور دیگر جگہوں پر آپ دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ایکس رے وغیرہ رپورٹس وغیرہ پکڑی ہوتی ہیں ہاتھ میں، تو انہوں نے باقاعدہ رپورٹس بھی تیار کی ہوئی تھی اور انہوں نے مسجد میں وہ دکھائی بھی۔ اور وہاں پر ایک پھر سیانہ بندہ اٹھا، اس نے جا کر ان سے ڈیٹیل پوچھی کہ بھائی کون سے ہاسپٹل۔ جب اس نے ڈیٹیلز پوچھنا شروع کی تو اس کو اس نتیجے پر پہنچا کہ ان کا تو کوئی بندہ ہاسپٹل میں ہے ہی نہیں۔ پھر انہوں نے ان کو پکڑنے کی کوشش کی اور وہ وہاں سے بھاگنے میں کامیاب ہو گئے۔ وہاں سے تو بھاگنے میں کامیاب ہو گئے، مگر وہاں پر پورے سعودی عرب میں سیکیورٹی کیمراز لگے ہیں، تو انہوں نے کیمرے کے تھرو سعودی پولیس نے ان کو پکڑ لیا، اور یوں پھر بعد میں ان کی ویڈیو بھی آئی اور پھر ان کی گرفتاری بھی ہو گئی، اور یقیناً ان کو ڈیپورٹ کر دیا گیا ہوگا، یا ابھی بھی سعودی عرب کی جیلوں میں وہ بیٹھے اپنی سزا بھگت رہے ہوں گے۔ تو یوں ہمیں ان لوگوں کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے۔ اگر آپ عمرے کے لیے جاتے ہیں، وہاں پر اگر ایسے لوگ ملتے ہیں، آپ کو نظر آتے ہیں، تو ان کو وہاں سے بھگائے، خود پولیس کو پکڑ کے لے کر آئیں کہ بھائی یہ دیکھو پاکستانی ہے، بھیک مانگ رہا ہے۔ یہ آپ ایسا سلوک ان کے ساتھ کریں گے تو پھر ہی ہم لوگ بچ سکیں گے، پاکستان بچ سکے گا، ورنہ اگر یہی حالات چلتے رہے تو پھر دنیا پاکستانیوں کو بلانا ہی چھوڑ دے گی۔ ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ آ کے بھیک ہی مانگیں گے، اور اس میں ہمارا وزیر اعظم پہلے نمبر پر ہوگا جو سب سے پہلے وہاں پر بھیک مانگنے جاتا ہے۔ اللہ حافظ۔